नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNI हया जावेद के साथ। नाज़रीन मौजू तो हमारे लिए बहुत सारे होते हैं, लेकिन आज का जो मौजू हमने चुना है वो है स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटी शायद आपको आज सुबह दिखी ही होगी कि शहर श्रीनगर का हाल क्या हुआ। कुछ मिनटों के लिए बारिश क्या पड़ी कि सारा जो लाल चौक हमारा एरिया है उसमें सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। सिर्फ लाल चौक की बात नहीं करेंगे हम, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि सारी सिटी जो है उसमें लगा हमें कि शायद अब सैलाब आने वाली है। लोगों को अबूर मरूर काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा जब यहाँ पे लाल चौक श्रीनगर के अलावा इसके गर्दनवा इलाकों में हमें लगा कि लोग चलने के काबिल भी नहीं हैं। हम आपको याद दिलाते हैं कि पिछले साल यहाँ पे स्मार्ट सिटी के नाम पे बिजली भी अदा की गई और जो कंसर्न मुलाजमीन हैं उन्होंने वो पैसा भी सर्व किया होगा। लेकिन देखना यह है कि जो पैसा आपने स्मार्ट सिटी के नाम पे खर्च किया, क्या वाकई तौर पे उससे लोगों को कोई फ़ायदा हुआ, या कहीं पे आपको लगता है कि हम कह सकते हैं ये स्मार्ट सिटी है। रिगल चौक का हाल देख लीजिए कि आज रिगल चौक का हाल क्या था। हम आपको बताते चले कि पिछले साल रिगल चौक में जो यहाँ से हम लाल चौक जाते हैं तो रिगल चौक का साइड जो है वहाँ सड़क पे रंग रोगन किया गया। अभी भी आपको जो गाड़ियों के टायर है वो नज़र आ रहे होंगे कि टायर वगैरह वहाँ पे लगे हुए हैं। वहाँ पे बड़ी ही जीनत दिखी उस दिन जब उस दिन रंग रोगन किया गया। लेकिन देखना है कि चंद दिनों तक वो रंग रोगन रहा वहाँ पे और सारा कुछ ख़त्म हो गया। उस पर कितना पैसा सर्व किया गया वो यहाँ के हुक्काम जान सकते हैं। वो उन्हीं लोगों को पता होगा जिन्होंने उसकी रकम जो है वो ली होगी। अब सोचने वाली बात यह है कि अगर आपने वहाँ पे इतना रकम सर्व किया, लेकिन आज उस रिगल चौक का क्या हाल था। लोग चलने के काबिल भी नहीं थे और मुसीबत आन पड़ी थी। गाड़ियों के टायर जो है वो पूरे के पूरे पानी में जा चुके थे। यहाँ का हाल आप छोड़ लीजिए, ये तो स्मार्ट सिटी है। दूसरी जानिब से आप मैसूमा श्रीनगर का रुख अगर करेंगे, हम आपको तस्वीरें दिखाएंगे कि क्या कुछ था मैसूमा का हाल। पूरा मैसूमा जो है वो पानी में डूब चुका था। दुकानदार हजरात जो है उन्हें दुकानें खोलनी थी, लेकिन क्या करते, उन्हें कोई जगह ही नहीं थी। उनकी टांगे जो थी वो निस्फ से ज़्यादा पानी में जाने वाली थी अगर वो अपनी दुकानें खोलने जाते। इन बातों पे गौर करना होगा यहाँ के रेलवे स्टेशन को कि क्या वाकई आप स्मार्ट सिटी बना रहे हैं। हम वाज़ेह तौर पे कह सकते हैं कि यहाँ पे जो ड्रेनेज सिस्टम है, हुसन अगर हम लाल चौक की बात करें, हमेशा वहाँ पे यही सूरत हाल होती है। आज की बात नहीं है, सालों से ऐसा हम देखते आए हैं कि लाल चौक में ज़रा सी बारिश होती है और वहाँ पे कितनी मुसीबत खड़ी हो जाती है। अगर हम बटमालू की बात करें, बटमालू अड्डा साइड से जहाँ पे बस स्टैंड अड्डा था या जहाँ पे सोमो वगैरह निकला करती थी, वहाँ की सूरत हाल अगर हम देखें, लोग कितने परेशान थे वहाँ पे जब आज बारिश पड़ी। तो हम यहाँ के जो हुकाम हैं उनकी तवज्जो मबज़ूल करना चाहते हैं इस बात पे कि आप सिर्फ वादी कश्मीर को खूबसूरत बनाने को स्मार्ट सिटी ना कहें। जो हमारी बेसिक नीड्स है उनकी तरफ तवज्जो दीजिए, उनकी तरफ आप मुतवज्जह हो जाइए। ये स्मार्ट सिटी का ढोंग जो आपने रचा है कि स्मार्ट सिटी बनानी है, आप बेसिक नीड्स देखिए लोगों की क्या है, कहाँ पे मुसीबत खड़ी हो जाती है। हमारे यहाँ श्रीनगर के अलावा आप किसी भी ज़िले में जाइए, ड्रेनेज सिस्टम बिल्कुल बेकार हो चुका है। इस पे इतना पैसा खर्च होता है, लेकिन जब ज़रा सी बारिश होती है तो ये सारा ड्रेनेज सिस्टम जो है वो फेल हो जाता है, जिस हाल आपने देखा कि क्या कुछ हाल हुआ आज हमारी सिटी का। एक और मुसीबत जो हम यहाँ पे छेड़ना चाहेंगे ज़रूर, हम आपको बताते चलें कि यहाँ वादी कश्मीर से हर ज़िले से ये खबर आ रही है और खुसूसन हम श्रीनगर की बात करें, आप यहाँ पे हर जगह देखेंगे कि जो कुत्ते हैं उन्होंने बहुत मुसीबत खड़ी कर रखी है यहाँ के लोगों के लिए।
بچے جو ہیں جو اسکولی بچے جو ہے اسکول جاتے ہیں، آپ یقین کریں کہ بچے صبح والدین کو مجبور کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ باہر آ جائیے اسکول تک، کیونکہ ہمیں ڈر ہے کہ کتے ہمیں کھا نہ جائے۔ ہر طرف سے ہڑبونگ مچائی ہے کتوں نے، جس سائڈ سے بھی آپ دیکھیں گے وہاں پہ مصیبت کھڑی ہو جاتی ہے۔ ہمیں کچھ 2-3 ایریا جو ہے وہیں ہمیں نظر آتے ہیں، شاید وہیں پہ کتے ہیں، لیکن ہر طرف سے ہمیں یہ شکایت آتی ہے کہ کتوں کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے وادی کشمیر میں۔ تو اس کا ازالہ کیسے کرنا ہے؟ آخرکار ہماری میونسپل حکام سے یہ گزارش ہے کہ آپ ذرا سا تھوڑا سا باہر آ جائیے اور دیکھیے کہ سری نگر سٹی کا حال کیا ہے، کتوں نے کیسی ہڑبونگ مچائی ہے۔ ہمیں زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ مناظر، کچھ ویڈیوز بھی وائرل ہوئے، نواٹا سری نگر سے ملخہ جسے کہتے ہیں، وہاں پہ 6 بجے کے بعد چلنا مصیبت بن گئی ہے۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی شخص وہاں پہ 6 بجے کے بعد اکیلا چل سکتا ہے، کیونکہ وہاں اتنی مصیبت کھڑی ہو چکی ہے کہ لوگ کتراتے ہیں اس راستے سے چلنے سے۔ آج صبح بال گارڈن سری نگر سے بھی لوگ فون کر رہے تھے کہ وہاں پہ بھی کتوں نے مصیبت کھڑی کر دی ہے۔ آپ چھوڑیے یہ بات کہ کس علاقے میں کتے ہیں، چلو مانتے ہیں ہم کہ کسی بچے کو دوڑے پیچھے کتے یا کسی شخص کو تو محلے والے نکل ہی جاتے ہیں اس کو بچانے کے لیے۔ دور دراز گاؤں میں آپ نے دیکھا کہ کپوارہ وغیرہ جو علاقے ہیں ان میں بھی کتنی شکایتیں اب تک درج ہو چکی ہے، کتنے بچوں کو کاٹ ڈالا کتوں نے اور کتنوں کی موت بھی واقع ہو گئی۔ اب بات کرتے ہیں سورا میڈیکل انسٹیٹیوٹ کی۔ سورا میڈیکل انسٹیٹیوٹ کے بیک سائڈ میں، پچھلی سائڈ میں کتوں نے ایسی ہڑبونک مچائی ہے کہ وہاں لوگ، اگر کوئی بھی شخص جسے مجبوری ہو، کوئی دوائی لانی ہو، پیشنٹ کے لیے کوئی دوائی لانی ہو، اور وہ پیچھے سائڈ سے جہاں پہ میڈیکل شاپس ہے وہاں پہ جانے کی کوشش کرتا ہے، آپ دیکھ لیجئے کہ وہاں کیا حال ہے۔ ہم آپ کو وہاں کے منظر بھی دکھائیں گے کہ کیسے کتے شام کے وقت وہاں پہ ہوتے ہیں اور کیسی ہڑبونک مچائی ہوتی ہے ان کتوں نے۔ تو دونوں پہلو جو ہے وہ ہم نے یہاں کے حکام کے سامنے رکھ دیے۔ ایک تو آپ دیکھ لیجئے کہ ڈرینیج سسٹم جو ہے وہ آپ کا بیکار ہو چکا ہے، اس کو زیر غور لانا بہت ضروری ہے، اور دوسری جانب سے جس بات پہ یہاں کے حکام اس کو بالکل نظر انداز کرتے ہیں، اس پہ نظر ثانی نہیں کرتے ہیں، جو کتوں نے مصیبت اٹھائی ہے ہمارے وادی کشمیر میں، اس کا ازالہ کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم لوگ جو ہے سارے کے سارے ہر طرف سے یہی شکایت کرتے ہیں کہ یہاں اس سائڈ سے، ان کے سائڈ سے، کسی بھی سائڈ سے کتوں نے ہڑبونک مچائی ہے اور ہمیں مصیبت کا شکار ہونا پڑتا ہے، ہمیں ڈر لگتا ہے باہر نکلنے سے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہاں کی سرکار جو ہے وہ اس بات پہ غور کرے گی اور اس کا جائزہ لے گی کہ کیا کچھ کرنا ضروری ہے۔ لائیو تصویریں میں آپ نے دیکھا کہ کیا کچھ حال ہے سری نگر سٹی کا اور اس کے گرد و نواح میں۔ دیجیے اپنی میزبان کو اجازت، اللہ نگہبان۔